अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। जैसे ही भारतीय वज़ीर आज़म के कत्ल की खबर आम हुई, हिंदुओं ने भारत के तमाम सूबों ख़ुसूसन दिल्ली में सिखों का बहिमाना कत्ल आम शुरू कर दिया। हज़ारों की तादाद में सिख औरतों, मर्दों, बच्चों और बूढ़ों को इस बेरहमी से कत्ल किया गया कि उनकी गर्दनों में जलते हुए टायर डालकर उन्हें भस्म कर दिया गया। हिंदू बलवाई बेरहमी से सिखों के जिस्म के टुकड़े करते और उन्हें कुत्तों के सामने डाल देते। सैकड़ों की तादाद में लाशें बरामद हुईं जिन्हें कुत्तों ने खाया हुआ था। कई रोज़ तक दिल्ली की सड़कों पर पड़ी सिखों की बेयारो मददगार लाशों पर से ट्रैफिक गुजरती रही। उनके चेहरे और जिस्म मसा होकर नाकाबिले शनाख्त हो गए। इस बहिमत की पल पल की खबरें मुहज़्ज़ब दुनिया तक पहुंच रही थीं। यूरोप में सिख गमो गुस्से के आलम में अपने सर दीवारों से टकराते थे। वो किसी तरह उड़कर भारत पहुंचना और हिंदुओं से इस कत्ले आम का इंतकाम लेना चाहते थे। उनके दिलों में मौजूद हिंदू के खिलाफ नफ़रत पहले से दो चंद हो गई थी। इन हालात में जसबीर सिंह दोबारा लंदन पहुंच गया। इस मर्तबा वो ये मिशन लेकर आया था कि नफ़रत और गुस्से से फटकती सिख कौम को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करके खालिस्तान यानी सिखों की आज़ाद और अपनी हुकूमत के क़याम के मिशन पर लगा दे। भारतीय इंटेलिजेंस रोडे की सरगर्मियों से बेखबर नहीं थी। उन्होंने जसबीर सिंह पर कड़ी नज़र रखी हुई थी। जैसे ही वो लंदन के लिए रवाना हुआ, भारतीय एजेंट मुतहर्रिक हो गए और जसबीर सिंह को हीथ्रो एयरपोर्ट पर ही बरतानवी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बरतानवी पुलिस अपनी रिवायात के मुताबिक लंबे फड्डे में पड़ने की कायल नहीं थी। उन्होंने सिखों के एहतजाज को यकसर नज़रअंदाज करके जसबीर सिंह रोडे को डिपोर्ट करने का हुक्म दिया। ये रोडे की इब्तदा आजमाइश का आगाज़ था। वो दुबई पहुंचा, जहां गुज़िश्ता 8 साल से उसने अपनी कंस्ट्रक्शन कंपनी बना रखी थी और कभी मकामी कवानीन की खिलाफ वर्जी नहीं की थी। अपनी कंपनी का मालिक होने के बावजूद दुबई ने भी उसे कबूल करने से माजरत कर दी। यहाँ से जसबीर सिंह पाकिस्तान की तरफ फरार हो गया। उसे यही उम्मीद थी कि शायद पाकिस्तानी उसकी जान बचाने में उसके मददगार होंगे, लेकिन वो भौंचका होकर रह गया जब उसे इल्म हुआ कि कराची एयरपोर्ट पर भी उसे उतरने की इजाज़त नहीं और पाकिस्तानी हुकूमत ने भी उसकी आमद पर बंदिश लगा रखी है। कराची से इनकार के बाद बददिल और सितम रसीदा जसबीर सिंह रोडे फ़िलिपाइन की तरफ निकला। भारतीय इंटेलिजेंस साए की तरह उसके पीछे थी। उन्हें जसबीर सिंह के पल पल की खबर रहती थी। जैसे ही वो मनीला के हवाई अड्डे पर उतरा, उसे फ़िलिपानी पुलिस ने मिसेस इंदिरा गांधी के कत्ल की साजिश के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया। बिलाखिर इस आसाब शिकन और थका देने वाली दौड़ का ये भयानक अंजाम हुआ। उसके साथ गिरफ़्तार होने वाला दूसरा सिख मोहन इंदर सिंह था, जिसके मुतल्लक बावर किया जाता है कि वो दरअसल गुमन ही था जो अपनी शनाख्त बदल कर उसके साथ सफ़र कर रहा था। मनीला से मिलने वाले अदालती कागजात जो बाद में सिख वकला ने हासिल किए, उनके मुताबिक रोडे को हर कदम पर नाकामी का सामना हुआ, क्योंकि भारतीय गवर्नमेंट हाथ धोकर उसके पीछे पड़ गई थी। भारतीय हुकूमत ने उस पर इल्ज़ाम लगाया कि मिसेस इंदिरा गांधी के कत्ल की जो साजिश तैयार की गई, उसमें रोडे ने अहम रोल अदा किया था। 24 दिसंबर 1984 को जब रोडे फ़िलिपाइन एयरलाइन की परवाज़ नंबर PR 741 पर मनीला की तरफ महवे परवाज़ था, तो फ़िलिपाइन की वजारत ख़ारजा को भारतीय वजारत ख़ारजा की तरफ से फौरी तवज्जो का हामिल एक टेलेक्स मौसूल हुआ। इसमें लिखा था, मिस्टर जसबीर सिंह भारतीय हुकूमत को
بہت سی تخریبی اور ملک خلاف کارروائیوں کے سلسلے میں مطلوب ہے۔ علاوہ ازیں اس پر وزیر اعظم مسز اندرا گاندھی کے قتل کی سازش تیار کرنے کا بھی الزام ہے۔ فلپائن کی انٹیلیجنس اس ٹیلیکس کے موصول ہوتے ہی حرکت میں آئی اور اس نے روڈے کو گرفتار کر کے منیلا کی سب سے خطرناک قلعہ نما جیل فورٹ ٹونی فیسٹو میں نظر بند کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی بھارتی انٹیلیجنس کے لوگ جہاز لے کر منیلا پہنچ گئے اور اسے گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے آئے۔ مارچ 1988 تک جسبیر سنگھ روڈے کو بغیر مقدمہ چلائے بھارت میں قید رکھا گیا، جس کے بعد اسے یہ کہہ کر رہا کر دیا گیا کہ مسز اندرا گاندھی کے قتل کی سازش میں اس کا کوئی ہاتھ ثابت نہیں ہو سکا۔ موہن اندر سنگھ جو روڈے کا ہم سفر تھا، اسے منیلا سے مختصر سی نظر بندی کے بعد رہا کر دیا گیا۔ رہائی کے فوراً بعد وہ برٹش کولمبیا پہنچ گیا، جہاں گھمن اس کا منتظر تھا۔ گھمن نے کینیڈا میں ریفیوجی سٹیٹس کی درخواست دائر کر رکھی تھی اور اب وہ یہاں انٹرنیشنل سکھ یوتھ فیڈریشن کے قیام کے لیے سرگرم عمل تھے۔ گھمن کی طرح موہن اندرجیت سنگھ نے بھی پشپندر سنگھ کے نام سے ریفیوجی سٹیٹس کے لیے درخواست دائر کر رکھی تھی۔ کینیڈا میں انٹرنیشنل سکھ یوتھ فیڈریشن کی سربراہی لکھبیر سنگھ براڑ کر رہا تھا، جو روڈے کا بڑا بھائی ہے۔ اس نے بمشکل دبئی سے بھاگ کر جان بچائی۔ کسی نہ کسی طرح وہ کینیڈا پہنچ گیا، جہاں لکھبیر سنگھ نے اس بنیاد پر سیاسی پناہ طلب کی تھی کہ اسے اپنی جان کا خطرہ اور یہ خوف دامنگیر ہے کہ جس طرح بھارتی حکومت نے اس کے بھائی کو اغوا کر لیا، وہی سلوک اب اس کے ساتھ بھی کیا جائے گا۔ گھمن سکھوں کے نزدیک مشتبہ ٹھہرا تھا۔ اس نے IYF کے قیام کے لیے جب بھی کسی گردوارے سے رجوع کیا، اس پر یہی الزام لگا کہ روڈے کی گرفتاری میں اس کا ہاتھ ہے اور اس نے بھارتی حکومت سے ایک حقیر رقم اس کے عوض حاصل کی ہے۔ گھمن کی لندن میں ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ وہ اعلیٰ سطح پر اس بات کا بندوبست کرے کہ روڈے کو کینیڈا سے ڈپورٹ نہ کیا جا سکے۔ سکھوں نے اسے بہت مہنگا وکیل بھی لندن میں فراہم کیا تھا۔ اب سکھ اس پر الزام لگا رہے تھے کہ اس نے جان بوجھ کر وکیل کی خدمات سے استفادہ نہیں کیا۔ گھمن اپنی صفائی میں بہت چیختا چلاتا رہا۔ اس نے سکھوں کو بتایا کہ روڈے کو جس چالاکی سے برٹش گورنمنٹ نے ڈپورٹ کیا ہے، اس کا کوئی بھی علاج نہیں تھا۔ اس نے کہا، میں نے بہت ہاتھ پاؤں مارے لیکن ہم روڈے کو نہیں بچا سکے۔ سکھوں نے اس کی کوئی بھی دلیل ماننے سے انکار کر دیا اور اس کے متعلق یہی باور کیا جانے لگا کہ خالصتان کی علیحدگی پسند تحریک میں گھمن دراصل روپ دھار کر داخل ہوا ہے اور اصل میں وہ انڈین انٹیلیجنس کا آدمی ہے۔ گھمن دربار صاحب پر حملے سے تھوڑی ہی دیر پہلے بڑے پراسرار انداز میں فرار ہوا تھا۔ اس کا فرار آج تک ایک معمہ بنا ہوا ہے۔ اس کا دعویٰ ہے کہ وہ سنت بھنڈرانوالا کے حکم سے فرار ہوا تھا، جس نے اسے غیر ممالک میں خالصتان تحریک کو منظم کرنے کا مشن سونپا تھا۔ سنت جی نے ہمیں کہا تھا، جن لوگوں کے پاس اسلحہ ختم ہو چکا ہے وہ اپنی جانیں بچا کر نکل جائیں اور غیر ممالک میں پہنچ کر تحریک کے ہاتھ مضبوط کریں۔ میری گولیاں چونکہ ختم ہو چکی تھیں، ہم لوگ 3 دن سے حالت جنگ میں تھے، اس لیے مجھے بھاگنا پڑا۔ یہ کہنا تھا گھمن کا۔ اس نے لوگوں سے کہا، دربار صاحب میں اسلحے کے محفوظ ذخائر ختم ہو چکے تھے، اس کے باوجود بھارتی فوج نے 48 گھنٹوں میں حالات پر قابو پایا۔ گھمن نام کا ایک آدمی جو کبھی بھنڈرانوالا کا ساتھی رہا تھا، اطلاعات کے مطابق اب را کے ایجنٹ کی حیثیت سے خالصتان تحریک میں داخل ہو چکا تھا۔ BBC کے ستیش جیکب نے اس شخص کے ساتھ دربار صاحب میں ایک انٹرویو بھی کیا تھا اور اس نے بعد میں کسی کے ساتھ مل کر ایک کتاب بھی اس المیے پر لکھی تھی۔ 1985 میں جب جیکب نے کینیڈا میں اپنی کتاب سے متعلقہ ایک تقریب میں شرکت کی تو اس نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ وہ گھمن نام کے جس شخص سے دربار صاحب میں ملا تھا، وہ بظاہر تو بھنڈرانوالا کا حمایتی اور جان نثار ساتھی شمار ہوتا تھا، لیکن اصلیت میں وہ بھارتی انٹیلیجنس بیورو کا ملازم تھا۔
जिसे ये मिशन देकर दरबार साहब में दाखिल किया गया था कि इंतहा पसंदों के पल पल की खबर दे और उन पर कड़ी नज़र रखे। जैकब ने यह कहा कि वो जिस घुम्मन से मिला था उसका एक और नाम हरजिंदर नागरा भी था। घुम्मन ने इन इल्ज़ामात से इनकार किया और ये बात तस्लीम की कि वो जैकब को ऑल इंडिया सिख स्टूडेंट्स फेडरेशन की एक खुफिया मीटिंग में लेकर गया था, लेकिन वो गद्दार नहीं बल्कि खालिस्तान का पक्का सिपाही है। अगर घुम्मन जैसा कोई भी आदमी ISYF में दाखिल हो चुका था तो उसका यही मतलब लिया जा सकता था कि भारतीय सिक्योरिटी चौकस थी।